पूरे पाकिस्तान की जो सूरत है आपको पता है, और कराची अच्छी जगह है प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट के लिहाज से, और प्रॉपर्टी में कभी आई डोंट बिलीव कभी नुकसान हुआ हो, कभी प्रॉपर्टी में नुकसान कभी नहीं होता और न कभी होगा। इस वक्त जो हिस्ट्री पाकिस्तान की बात कर रहे हैं, सिर्फ एक चीज़ होनी चाहिए, वो है पोजीशन पावर। इफ़ यू कैन सेव, इफ़ यू कैन गिव द टाइम, प्रॉपर्टी नुकसान नहीं देती। हाँ, आपने फैसला सही किया हो तो एकोमोडेशन के मामले में, रियलिटी के मामले में, अगर सही चीज़ पे आपने पैसा लगाया है ना, तो वो कभी ज़ाया नहीं होगी। इस लिहाज से इसको देखा जाए, मेहनत प्लस होती रहती है। कराची की प्रॉपर्टीज़ ज़ाहिर की जो सूरत हाल है इस वक्त सभी जगह प्रॉपर्टीज़, कराची में तो मैं देखता हूँ फिर भी बेहतर है बहरिया के अलावा, लेकिन इस्लामाबाद और पंजाब में देखा हूँ बहुत ज़्यादा बिल्कुल आधे आधे में चली गई है वो जगहें जो कि प्लॉट्स या बिल्ड प्रॉपर्टी नहीं थी। पूरे पाकिस्तान की हम वीडियोस हमारे चैनल पे मौजूद हैं, मतलब वी हैव नियर अबाउट 800 वीडियोस, और कराची में तमाम इलाकों की। तो देन वी कंसीडर, हमने सोचा कि हम एक ऐसी चीज़ पे काम करें इस वक्त, क्योंकि देखें काम अल्लाह कभी रास्ते बंद नहीं करता, जो सही करेगा अल्लाह उसको देगा, ये कुरान ने कहा है। कोशिशों का अल्लाह नतीजा देता है, और हम हलाल रिस्क में क्यों शर्माएं, हलाल रिस्क में मेहनत में क्यों शर्माएं, कोई झूठ और गलत थोड़ी बेच रहे हैं, बल्कि हम उसको कंडेम करते हैं। तो फिर हमने सोचा कि इस वक्त अच्छा मौका टूरिज्म का, बेसिकली लोग टूरिज्म की तरफ जा रहे हैं और टूरिज्म का फ्यूचर है पाकिस्तान में, हुकूमतें भी इस पर जोर दे रही हैं। उस टूरिज्म को देखते हुए अगर आप प्रॉपर्टी में देखें तो प्रॉपर्टी में इस वक्त और जगहों पे तो प्रॉब्लम आ सकती है या फ्यूचर इतना अच्छा नहीं हो शायद, लेकिन टूरिज्म की वजह से उन जगहों पे जहाँ पे आप समझेंगे प्रॉपर्टी अगर लेगा तो उसकी रेंटल इनकम भी अच्छी होगी, और प्रॉपर्टी का ROI जिसे कहते हैं, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट भी अच्छा होगा। प्रॉपर्टी अपडेट्स के चैनल में भी हमने सच्चाई बयान की है, अच्छाई बयान की है, और सही और झूठ को बयान करने की कोशिश की है। जिस तरह इनके इस्लामाबाद में एक हिस्ट्री है, उससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं और लगाते हैं कि ये एक अच्छा बिल्डर है, और ये इंशाअल्लाह ताला डिलीवर भी करेगा और आपके इन्वेस्टमेंट का अच्छा रिटर्न भी मिलेगा। देन वी डिसाइडेड कि हम इनके साथ काम करेंगे। लेकिन जब हमने देखा कि मरी जो कि एक ग्रो कर रहा है, टूरिज्म एक ग्रो कर रहा है, लोगों का रुझान बढ़ रहा है, सर्दी गर्मी हर तरह के मौसम में लोगों का रुझान बढ़ रहा है, उस तरह लोग प्रॉपर्टीज बना रहे हैं, उस प्रॉपर्टीज का रेंट बहुत अच्छा आ रहा है, उस प्रॉपर्टी की इनकम बहुत जनरेट हो रही है। और मेरी अपनी फोरकास्ट ये है, मेरी अपनी प्रेडिक्शन ज़ाती तौर पर ये है, अब इस वक्त जो फ्यूचर है वो दरअसल टूरिज्म के हवाले से वहाँ की प्रॉपर्टीज बढ़ेगी। तो जो लोग अभी इस टाइम में इन्वेस्टमेंट करेंगे उसका उनको रिटर्न जरूर मिलेगा। इसी तरह एक बात और है कि मरी में थोड़ा सा प्रॉब्लम्स है, तो ये जो है मरी से हटकर प्रोजेक्ट को जो है वो लॉन्च किया गया है। 1200 केनाल के ऊपर ये प्रोजेक्ट है, जिसकी तफसीलात जो है हमारे जो इस्लामाबाद से मेरे दोस्त आए हैं, और मेरे एक जो इस कंपनी की करता धरता है इमरान अब्बासी साहब, वो अपने इस प्रोजेक्ट के बारे में आपको बताएंगे। तो इन तमाम चीज़ों को सुधार रखते हुए हमने फिर ये सोचा कि हम आपको दावत दें, मदऊ करें इसके ऊपर इन्वेस्टमेंट के लिए। आप चाहें तो हमें ग्रुप बना सकते हैं, आप चाहें तो हम मरीज खुद भी जा सकते हैं, जाके कंस्ट्रक्शन देख सकते हैं, वहाँ के डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हैं, वहाँ के मालिकान और जो लोग ग्रुप हैं उनसे हम मिल सकते हैं। तो लिहाजा इसके भी हमने इंतजाम किया। अगर आप चलना चाहें तो हम इंशाअल्लाह ताला इसका भी प्रोग्राम बना रहे हैं कि वहाँ पे भी हम लोगों को लेके जाएं, ताकि अपनी आंखों से देखें और वो वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करें। प्रॉपर्टी अपडेट, शादाब एस्टेट एंड मार्केटिंग, ये दो हमारे नाम हैं जिससे हम इस वक्त कराची में काम कर रहे हैं और पाकिस्तान में जहाँ हम काम करेंगे। दो तीन चीज़ें हम देखते हैं और आपको भी देखना चाहिए। सबसे बड़ी बात यह है कि बिल्डर की हिस्ट्री कैसी है, सोना आने उसके पास है कि नहीं है। इन चीज़ों के प्लान करने के बाद फिर हम खुद उसको कॉन्फिडेंटली हम कहते हैं कि वी हैव बीन स्टार्टेड दिस प्रोजेक्ट, वी आर वर्किंग प्रोजेक्ट, वी आर टेकिंग द रिस्पांसिबिलिटी इन सर्टेन डिपार्टमेंट्स। तो इस लिहाज से हम इन सब चीज़ों को देख कर हम सोचते हैं कि आगे ये जो है आपके लिए, क्योंकि हमारी रिसर्च, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस बात को एतमाद से कह सकता हूँ कि जब जो हमारी वीडियोस देख लें उस कभी इंशाल्लाह धोखा नहीं खा सकता, क्योंकि हमने प्रॉपर्टी के एग्जाम, प्रॉपर्टी की चीज़ें, सब चीज़ें इसके बारे में बताई है। तो इस लिहाज से हम समझते हैं कि हमारी उसमें, और सच्ची बात है कि ज़ाती तौर पर मुझे देखे ना,
میں فرسٹ آف آل اگر میں کسی کو بھی کوئی چیز دلاتا ہوں، سچی بات ہے ہماری ٹیم کا، میں ہی نہیں، میں نے پوری ٹیم کو ٹرین کیا ہے کہ وہ چیز جو کہ ہم خود اپنا پیسہ جس پہ لگائیں گے، میں اپنے باپ کا پیسہ، اپنے بھائی کا پیسہ، اپنے داماد کا پیسہ جو کہ سینسیٹیو رشتہ ہوتا ہے اس پہ اگر لگاتا ہوں تو پھر میں اس کو ریکمینڈ کرتا ہوں. تو جس پہ ہم انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں یہی ہماری نیت ہوتی ہے کہ پھر ہم لوگوں کو انوائٹ کرتے ہیں. بات یہ کہ ہم سب کام کرنے والوں کے لیے اصول ہونے چاہیے کہ کسی جگہ پراپرٹی میں انویسٹمنٹ لگانے میں ذاتی پیسے پہ تو کوئی بڑا نقصان میں سمجھتا ہوتا ہی نہیں ہے، لیکن اگر کسی اور کا پیسہ لگایا تو عزت بھی گئی، کاروبار بھی آگے کیا، اور ایک مصیبت بھی پالنے والی بات ہوتی ہے. لہٰذا اب کسی اور کی پیسہ لگانے میں ہمیں زیادہ کیئر کرنا چاہیے. سب سے پہلے سر تھینک یو سو مچ انتخاب بھائی کو یہاں بلانے کے لیے اور اتنے سارے لوگوں کو ایک اویئرنیس دینے کے لیے. زمین.com میں ایز اے مینیجر پروجیکٹ سیلس کام کر رہا ہوں فرام لاسٹ 1 ایئر، اور اس سے پہلے میرا 3 سے 4 سال کا ریل اسٹیٹ کا ایکسپیرینس رہا ہے. یہاں پہ میں آپ کو یہ ایک آئیڈیا دینا چاہوں گا کہ زمین.com از دا کمپنی سب سے لارجسٹ پراپرٹی مارکیٹنگ اور سیلنگ کمپنی ہے، اور نہ کہ صرف پاکستان میں، ہم انٹرنیشنلی بھی اپنی پریزنس رکھتے ہیں اور 18 کنٹریز میں الحمدللہ اس وقت ہم کام کر رہے ہیں. EMPG ہمارا مین گروپ ہے جس کے ساتھ جس کے انڈر امبریلا میں ہم کام کرتے ہیں. دبئی میں بیوت کے نام سے کام کر رہے ہیں. پاکستان میں OLX بھی اب ہمارے پاس ہے، اس کے علاوہ بنگلہ دیش میں بھی OLX ہمارے پاس ہے. اور زمین.com کے جرنی جو اسٹارٹ ہوا تھا وہ 2006 میں اراؤنڈ اسٹارٹ ہوا تھا. یہ آئیڈیا جو فلوٹ کیا تھا، جس کی آج یہ شکل ہے جو آپ کو پاکستان میں ایک بڑے اسکیل میں نظر آ رہی ہے. ہمارا جرنی بہت ہی آسان بھی رہا ہے اور بہت ہی مشکل بھی رہا ہے. پاکستان کی ریل اسٹیٹ انڈسٹری کے نارمس کو آپ سب جانتے ہیں کہ جس طرح سے ڈیولپر حضرات کام کرتے ہیں، اور یہاں پہ جو ریئل اسٹیٹ مارکیٹ کرنے کا ایک ٹپیکل ٹرینڈ ہے جس کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ گیپس ہوتے ہیں. زمین.com نے بیسیکلی کوشش کی ہے کہ ان گیپس کو کم کیا جائے. ایلیمنیٹ الٹیمیٹلی ہم آج تک کلیم نہیں کرتے کہ ہم نے ایلیمنیٹ کر دیے، ساری چیزیں ختم کر دی، سب رسک فیکٹر ختم ہو گئے اس کے اندر. لیکن ہاں ہم یہ ضرور کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے ان کو منیمائز کر دیا. ہم نے رسک فیکٹر ایک اینڈ یوزر کے لیے اسپیشلی اگر ہم بات کریں، اس کو صرف ایک یہ سکون چاہیے ہوتا ہے کہ میں جہاں پراپرٹی لے رہا ہوں اس کے کاغذات پورے ہونے چاہیے، اس کے پاس تمام NOCs ہونی چاہیے، چاہے کوئی بھی پروجیکٹ ہو. ڈپلیکیشن آف فائلز وہاں پہ نہیں ہوگی، پیمنٹس کا مجھے تنگ نہیں کیا جائے گا. خاندان میں ایک تھریڈ جو ہوتا ہے ڈیولپر کی طرف سے، ایک پیمنٹ لیٹ ہونے کی بات کا جب پرائز کا بہت زیادہ فلکچویشن ہوتا ہے تو ایک پیمنٹ بھی بائر لیٹ کر دے تو اس کو وجہ بنا کے فائل کینسل کر دی جاتی ہے. ہم نے ان تمام رسک فیکٹرز کو بیسکلی کم کیے، اور اس وقت الحمدللہ پورے پاکستان میں 3000 سے زیادہ سیلنگ اسٹاف ہے ہمارا، جو سیلس پرسن، سیلس ٹیم ہے ہماری، اور اراؤنڈ کوئی 200 پروجیکٹس تھرو آؤٹ دا نیشن ہم دیکھ رہے ہیں. ان پروجیکٹس میں آپ کے یا آپ کے جاننے والوں کو لینے کی صرف سیٹسفیکشن اتنی ضرور ہوگی کہ 2 نمبری وہاں پہ کوئی نہیں ہوگا. ہم نے میں پھر یہ بات دہراؤں گا کہ ہم نے تمام تر چیلنجز کو اور رسک فیکٹر کو منیمائز کیا. کہیں نہ کہیں ابھی کوئی نہ کوئی ہم فیس کر جاتے ہیں کسی نہ کسی اینگل پہ، لیکن ہم ٹیکنیکلی 95% ایشور ہو چکے ہیں کہ ہماری چیزیں صاف ستھری ہوتی ہیں. جن پروجیکٹ کو ہم آن بورڈ لے کے آتے ہیں ان میں جو آرگیومنٹس ہوتے ہیں لوگوں کے یا ان کی جو پاسٹ ہسٹری ہوتی ہے اس سے ریلیٹڈ جو کوشچنز ہوتے ہیں تو ان کو ہم ضرور پوری حد تک کوشش کرتے ہیں کہ سیٹسفائی کرتے ہیں. باقی آپ سب لوگ بھی کام کر رہے ہیں، یقیناً کسی نہ کسی اینڈ پہ چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور ہر ایک کے دیکھنے کا زاویہ ہے. آج کل جو اکنامیکل سچویشن ہے ہماری، لوگ نارملی کر رہے ہیں، لیکن جو پیورلی ریئل اسٹیٹ کا بندہ ہے اس کو پتا ہے کہ یہی ٹائم ہے اس وقت صحیح طرح سے اگر بائنگ کوئی کرنا چاہتا ہے تو یہی ٹائم ہے. اکنامیکل سچویشن چینج ہو رہی ہے اور بڑی تیزی کے ساتھ چینج ہو رہی ہے. اگلے 2 مہینے میں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ بہت ساری بڑی چینجز آئیں گی جس کے بعد ہم واپس ریزیوم کریں گے، خاص طور پہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں. اور اس کے پیچھے بہت ساری ریزنز ہیں، کازز ہیں، وہ ساری اس وقت بیان کرنے یقیناً نہ میرے پاس وقت ہے نہ ہی آپ لوگوں کا شاید پیشنس ہو کہ آپ میری بورنگ سی باتیں سنتے رہیں اور کہیں کہ یہ باتیں کس طرح کی ہو رہی. تو بس جی تھینک یو سو مچ. آپ سب کا شکریہ ادا کروں گا، میں انتخاب بھائی کا شکریہ ادا کروں گا، اور میری طرف سے فی الحال اتنا ہی امپورٹنٹ. مزید اگر کسی کا کوئی کیوری یا کنسرن ہوگی تو انڈیویجولی ہم اس کو ضرور ڈسکس کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ہم کو بڑی خوشی محسوس ہوتی ہے کہ میں آج اس ٹیم کا حصہ ہوں انتخاب بھائی کی، جس نے 2 سال کی مختصر مدت کے اندر نہ صرف پاکستان بلکہ اوورسیز پاکستانیوں کے بھی دل جیتے ہیں. کینیڈا، USA، UK، دبئی، سعودی عرب، عمان،
साउथ अफ्रीका, क्योंकि मेरा नंबर इन वीडियोस पे मेंशन होता है। हर रोज़ मैं इस बात पे महसूस करता हूँ कि आज पाकिस्तानी जो परेशान है कि हमारी मैशत की हालत ख़राब है, उनको एक गलत चेहरा दिखाया जा रहा है। जब वो इस चेहरे की तरफ आए कि उनको गाइड किया गया कि पाकिस्तान के हालात अभी इतने बुरे नहीं हुए कि आप इन्वेस्ट नहीं कर सकते, मैं इस हवाले से इंतखाब शरीफ साहब के इकबाल बहुत मशहूर हूँ कि उन्होंने वो चेहरा पाकिस्तान का दिखाया है कि पाकिस्तान में अभी भी बहुत से एरियाज ऐसे हैं कि जहाँ आप इन्वेस्ट करें आपको उसका बेहतरीन रिटर्न मिलेगा। उनमें से एक प्रोजेक्ट जो आज आपके सामने हम ला रहे हैं वो है J7 ग्रुप का सिग्नेचर मरी रिजॉर्ट, जिसके अंदर आप विलास, 5 स्टार होटल का रूम या कॉटेजेस परचेज कर सकते हैं। तो कॉटेजेस के अंदर ये है कि आप उसके खुद मालिक होंगे, बाकी विलास और जो होटल स्वीट्स हैं इसके अंदर आपको रेंटल इनकम भी, और 2 साल के बाद आप 60-40 के पार्टनर भी बन जाते हैं। तो ये एक मुख्तसर सा जायजा था प्रॉपर्टी अपडेट्स और शादाब मार्केटिंग की टीम का।